जिधर देखो पीर घूमता है। एक मंडी है पीरों की, और पीर बनना आसान भी है। जिससे पाओ खुली आफत ले लो। क्या बात है। रिजल्ट क्या निकलता है कि वो आपका ईमान को खा जाता है, क्योंकि आजकल के अक्सर पीर वो लुटेरे होते हैं। वो आपके ईमान पर पहले हमला करते हैं, आपके ईमान को लूटते हैं, साथ में वो आपसे पैसे बटोर कर खुद आलीशान बंगला बनाते हैं और खुद 4 व्हीलर पे घूमना स्टार्ट करते हैं, लेकिन आप जहाँ का वहीं रह जाते हैं। पीर तो वो होता है जैसे मेरे अब्दुल कादिर जिलानी थे। पहले आप पीर के बारे में जानिए कि पीर कैसा होता है। पीर अब्दुल कादिर जिलानी थे जो खुद कुछ नहीं हासिल किए दुनियावी दौलत, लेकिन जो भी उनसे मुरीद हुए न, अपने मुरीद को माला माल कर दिए। पीर तो मखदूम अशरफ जहांगीर थे, अपने मुरीदों को माला माल कर दिए। पीर ऐसे होना चाहिए जो मुरीद को माला माल करे, ना कि मुरीद ऐसा होना चाहिए जो पीर को माला माल कर दे। आजकल यही हो रहा है, मुरीद ऐसा मिल रहे हैं जो पीर को माला माल कर रहे हैं। तो मोहतरम नाजरीन, कैसा पीर होना चाहिए, आखिर पीर के लिए क्या क्या शर्त है, कितनी बातें शर्त है, पूरी हकीकत पूरी सच्चाई जानते हैं इस वीडियो क्लिप में। देखिए अब मेरे साथ। जिधर देखो पीर घूमता है। एक मंडी है पीरों की, और पीर बनना आसान भी है। जिससे पाओ खुली आफत ले लो। क्या बात है। खुली आफत। जो सच्चे पीर होते हैं, बेशक अगर किसी को खिलाफत देते हैं तो देखते हैं कि कुछ है कि नहीं। जी हक है, बेशक। सुभान अल्लाह। लेकिन जो डुप्लीकेट दो देता है खुली आफत, वो इसलिए देता है कि मेरा प्रचार होगा। क्या बात है, बेशक। अब सरकार गौसे पाक ने जो फरमाया है, पीर के लिए 12 शर्तें। जी हम उस शर्त को बयान करें, याद रखना। गौसे आजम फरमाते हैं, ला यजूज़ु लिशैखिन अन यजलिसा अला इस्नादिन। किसी भी पीर के लिए ये जायज नहीं है कि वो पीरी मुरीदी की मसनद पे बैठे। अन यजलिसा अला सज्जादतिन निहाया व यतकल्लदु बिसैफिल इनाया। किसी पीर के लिए ये जायज नहीं है कि वो पीरी और मुरीदी के मसनद पे बैठे। हत्ता यकून फीहे इस्नता अशरत खसलत। सुभान अल्लाह। जब तक कि उसके अंदर 12 सिफतें मौजूद ना हो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जोर से बोलो, मजा आएगा आपको। सुभान अल्लाह। जब तक उसके अंदर 12 सिफतें मौजूद ना हो। इस्नतान मिन अल्लाह, 2 सिफत अल्लाह की। बेशक। व खसलतान मिन नबील करीम, 2 सिफत हुजूर की। व खसलतान मिन अबी बकर सिद्दीक, 2 सिफत अबू बकर सिद्दीक की। व खसलतान मिन उमर इब्न खत्ताब, 2 सिफत हजरत फारूक आजम की। व खसलतान मिन उस्मान इब्न अफ्फान, 2 सिफत उस्मान गनी की। व खसलतान मिन अली इब्न अबी तालिब, और 2 सिफत हजरत मौला अली की। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। 6 दूना 12, जी 6 दूना 12 है ना। अब अल्लाह की कौन सी 2 सिफतें हैं? अन यकूना सत्तारन व गफ्फारन। सुभान अल्लाह, पीर बेशक। ऐसा हो कि उसके अंदर सिफते सत्तारी भी हो और सिफते गफ्फारी पारी भी हो। मतलब वो मुरीदों के ऐबों को छुपाता भी हो और मुरीदों की गलतियों को माफ भी करता हो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बेशक। व खसलतान मिन नबील करीम, 2 सिफत हुजूर की। वो क्या है? अन यकूना शफीकन रफीका। वो शफीक भी हो, वो रफीक भी हो। वो शफकत करने वाला भी हो और नरमी करने वाला भी हो। वो झिड़कने वाला ना हो। 4 हो गए।
وہ اسنتان و خصلتان من ابی بکر صدیق، دو صفت ابو بکر کی، بے شک ان یکون صادقا، وہ سچا ہو، اور ہر آدمی اپنے آپ کو سچا کہتا ہے لیکن اگلے جملے نے سب کو کاٹ دیا، بے شک ان یکون صادقا و متصدقا، وہ سچا بھی ہو اور لوگ اسے سچا سمجھتے بھی ہو۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، بے شک حق، یہ ہو گئے۔ سبحان اللہ، وہ خصلتان من عمر بن الخطاب، دو عمر بن خطاب کی صفت، جی ان یکون عمارا والنہان، جو نیکیوں کا حکم دینے والا ہو، برائیوں سے روکنے والا ہو۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، اور دو صفت عثمان غنی کی، ان یکون طعاما وقائم اللیل والناس قائم والناس نائم، وہ سخاوت کرنے والا ہو، پیر سخی ہو، بے شک بے شک، پیر سخی ہو، اور راتوں کو قیام کرنے والا ہو، راتوں کو بات ہے، قیام کرنے والا ہو، رب کی عبادت کرنے والا ہو۔ یہ عثمان غنی کی دو صفت ہے۔ اور حضرت مولا کائنات نے تو سارا معاملہ بالکل ادم ٹنچ بنا دیا، جی بے ان یکون عالما و شجاعا، شک، سبحان اللہ سبحان اللہ، پیر علم والا بھی ہو اور بہادر بھی ہو، بہادر بھی ہو، بے شک بے شک، پیر علم والا بھی ہو اور بہادر بھی ہو۔ جب غوث اعظم کے اس فرمان کو پڑھا میں نے، اور پڑھنے کے بعد اپنی نظر کے سامنے حضور عالی کا چہرہ لایا تو پتہ چلا شہزادہ غوث اعظم کے اندر وہ 12 صفتیں موجود ہیں جو غوث اعظم نے فرمایا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عرص سلامی، فیضان حضور عالی، واہ واہ، بے شک سبحان اللہ کی بھی دو صفتیں، حضور کی بھی دو صفتیں، ابو بکر کی بھی دو صفتیں، عثمان غنی کی بھی دو صفتیں، عمر فاروق کی دو صفتیں، مولا علی کی دو صفتیں موجود ہیں۔ اور حضور علی دنیا سے جاتے جاتے اپنے شہزادے کو اپنا سچا جانشین بنا کر چلے گئے، اور ان کا دامن ہمارے ہاتھوں میں دے کر گئے۔ اس لیے خبرگاہ والوں بڑے خوش نصیب ہو کہ تمہیں پیر ایسا ملا ہے جس پیر کا کوئی جواب نہیں۔ ہائے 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 ہائے، سبحان اللہ سبحان اللہ، بے شک، اس لیے سبحان اللہ، تو میرے پیارے ناظرین، ایسا پیر تلاش کرو جو آپ کے ایمان کی حفاظت کرے اور اس میں آپ کی مدد کرے، اور جو آپ کو اللہ اس کے رسول تک پہنچنے کا راستہ بتائے۔ ایسا پیر تلاش کرو۔ آج کل ایسے ایسے پیر بھی مل جاتے ہیں نا، مرید کو بھیجیں گے جاؤ نماز پڑھو جا کر کے، وہ خود نماز پڑھتے نہیں ہیں، خود روم پہ بیٹھے رہ جائیں گے، پیر بنے بیٹھے ہیں، نماز کے شرائط تک نہیں پتا، پیر بنے بیٹھے ہیں۔ اور ایسے ایسے پیر جو ہے خلافت بھی دے دیتے ہیں۔ تو جیسا پیر ویسا خلیفہ ویسا مرید، سب کچھ ایسا ہی ہو جاتا ہے۔ رزلٹ کیا نکلتا ہے کہ ایمان ختم ہو جاتی ہے۔ تو ایسے پیروں سے بچیں، جعلی اور نقلی چیزوں کو پہچانیں، اصلی چیزوں کی تلاش کریں۔ تو آج کے دور میں آپ کو اصلی بہت کم ملیں گے، شاید کہیں مل جائیں آپ کو اصلی، ورنہ سب کے سب یہ لٹیرے جیسے ہیں، خود مالا مال ہونے والے اور مرید کو کنگال کرنے والے پیر آج کے دور میں زیادہ ہے۔ تو آپ کو میری بات کیسی لگی؟ اگر سچ لگی تو کمنٹ باکس میں اپنا رائے ضرور دیں، اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ہر کوئی ایسے نقلی اور جعلی ڈھونگی پیروں سے بچ سکے، ہر کوئی اپنے ایمان کی حفاظت کر سکے۔ تو اتنا شیئر کیجئے اس ویڈیو کو کہ پوری دنیا میں پھیل جائے۔